कौमी असम्बली के हल्का N71 सियालकोट में भी इंतखाबी गहमा गहमी अरूज पर है और इस नशिस्त पर अहम तरीन मुकाबला मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा आसिफ और तहरीक इंसाफ के रहनुमा उस्मान डार की वालदा के दरमियान है। गो के उस्मान डार की वालदा के कागजात नामजदगी के हवाले से ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि उनके कागजात मुस्तरद हो गए हैं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने ऐलान किया है कि अगर उनके कागजात मुस्तरद भी होते हैं तो वो अदालत जाएंगी और ख्वाजा आसिफ का इस हलके से भरपूर मुकाबला किया जाएगा। उस्मान डार अपनी वालदा की मुकम्मल हमायत कर रहे हैं और उनका कहना है कि इस बार ख्वाजा आसिफ को इस हलके से शिकस्त दी जाएगी। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ भी मुतहर्रक हो गए हैं और उन्होंने इस हलके से कामयाबी के लिए अपना सियासी असर रसूख इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। बहुत सी बरादरियों को भी वो अपने साथ मिला रहे हैं। सियालकोट के हल्का N71 में इस वक्त सबकी तवज्जो है, क्योंकि ख्वाजा आसिफ को ये नशिस्त बरकरार रखने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ रही है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ का नौजवान वोटर्स उस्मान डार के साथ खड़ा हुआ नज़र आता है, जो कि ख्वाजा आसिफ के लिए एक बड़ा चैलेंज है। इस हवाले से सियालकोट से हमारी नुमाइंदा खसूसी सैयदा फरहत रिजवी ने एक वीलाग और रिपोर्ट भेजी है। आइए वो आपको दिखाते और सुनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयदा फरहत रिजवी, नुमाइंदा खसूसी सियालकोट। आज हम बात करेंगे सियालकोट के सियासी दंगल की कि किस तरह से सियालकोट में सियासत का बाजार गर्म है। 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात के लिए सियासत, उम्मीदवारान, सपोर्टर्स और वोटर्स बहुत पुरजोश और सियालकोट का माहौल बहुत गर्म दिखाई देता है। सियालकोट में कौमी असम्बली की 5 नशिस्तें जबकि सूबाई असम्बली की 10 नशिस्तें हैं। आम इंतखाबात 2018 को सियालकोट में ख्वाजा आसिफ से उस्मान डार का मुकाबला रहा, जबकि ख्वाजा आसिफ ने वो नशिस्त जीत ली और MNA मुंतखब हो गए। इस बार भी ख्वाजा आसिफ के मुकाबले में उस्मान डार की वालदा रिहाना इम्तियाज आ रही हैं। अब देखना यह है कि सियालकोट जो मुस्लिम लीग नून का हमेशा से गढ़ रहा है, कि इस दफ़ा सियालकोट की आवाम, सियालकोट के सपोर्टर्स, वोटर्स कैसे अपने उम्मीदवारान को जिताते हैं और किसके साथ मुनसब हो के ये किसको इस नशिस्त पे फाइज करते हैं। जबकि सियालकोट हमेशा से मुस्लिम लीग नून का गढ़ रहा है और हमेशा से कामयाब रहा है। ख्वाजा आसिफ 6 बार MNA की नशिस्त पा चुके हैं। अब जबकि इस बार कुछ और तरह के दंगल मचे हुए हैं। इस बार उस्मान डार की वालदा ख्वाजा आसिफ के मुकाबले में है और जो ख्वाजा आसिफ के साथ है सियालकोट के, ज़्यादा अगर देखा जाए तो सियालकोट के लोग ख्वाजा आसिफ के साथ है, नून लीग के साथ है और इस दौरान उस्मान डार की वालदा के साथ ज़्यादातर वोमेंस हैं। अब ये देखना है कि ये किस तरह अपने वोटर्स को साथ लेके चलती हैं और किस तरह इनको कामयाबी हासिल होती है। जबकि सियालकोट में हमेशा से नून लीग का ही डंका बजता है। अब तो सारा चक्कर ही उल्टा हो गया है ना। अब देखते हैं कि क्या बनता है। देखना यह है कि सियालकोट जो कि नून लीग का गढ़ बन गया हुआ है, जहां से ख्वाजा आसिफ ने अवाम के दिल जीते हुए हैं, जो अवाम के साथ बहुत अच्छा चल रहे हैं, अवाम को साथ लेके चलते हैं, अवाम के दिल में उन्होंने बहुत जगह बनाई हुई है। उसकी यही वजह है कि 6 बार वो MNA की नशिस्त हासिल कर चुके हैं। अब रिहाना इम्तियाज के साथ इनका मुकाबला है NA71 में।
اب یہ 8 فروری کو پتہ چلے گا کہ ہونے والے عام انتخابات میں خواجہ آصف نشست حاصل کر پاتے ہیں یا نہیں، اور ریحانہ امتیاز کہاں تک کامیاب ہو سکتی ہے۔ ابھی تک تو ذرائع کے مطابق یہی پتہ چل رہا ہے کہ ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو رہے ہیں، لیکن ابھی یہ فائنل ہوگا اور اس کے بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ خواجہ آصف کے ساتھ ان کا مقابلہ ہے، اور دیکھتے ہیں کہ یہ کیا۔ ویسے اگر ہماری نظر میں دیکھا جائے تو ہم نے جہاں بھی دیکھا، جدھر بھی دیکھا، نون لیگ کے ڈنکے بج رہے ہیں، نون لیگ کا ڈھول پیٹا جا رہا ہے، نون لیگ کے نعرے بازی ہو رہی ہے، نون لیگ کے فلیکس لگے ہوئے ہیں، ان کے ڈیروں پہ آمد و رفت ہے، رونق ہے، ہر طرف نون لیگ کے لیے عوام بہت پرجوش دکھائی دیتی ہے۔ لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ 8 فروری کو کیا ہوتا ہے اور کون ڈنکی کی چوٹ پہ جیتتا ہے۔ لیکن اب یہ سیاست میں بہت بازار گرم ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نون لیگ اپنی نشستیں برقرار رکھ پاتا ہے کہ عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ امتیاز کامیاب ہو کے اپنی نشست برقرار رکھتی ہیں۔ یہ تو اب 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات میں ان کے ووٹرز اور ان کے سپورٹرز سے یہ پتہ چلے گا کہ کون ان کو کامیاب کر کے ان کی سیٹ پہ منصب کرتا ہے، جبکہ یہاں سیال کوٹ میں ہمیشہ سے نون لیگ ہی کامیاب ہوئے ہیں، اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوا۔ 6 بار MNA کی نشست حاصل کیا ہے خواجہ آصف نے۔ خواجہ آصف کے ساتھ سیالکوٹ کی بہت سی عوام ہے، بہت سے لوگ ہیں، بڑے بزرگ بچے، جبکہ جو نوجوان نسل ہے وہ ریحانہ امتیاز کے ساتھ ہے۔ اس سے پہلے بھی جب دورانیہ ہوتا تھا الیکشن کا، ان کے ڈیروں پہ بہت پرجوش اور رونق دکھائی دیتی تھی، مگر اس بار عثمان ڈار کے ڈیرے پہ پہلے کی نسبت کم رونق ہے اور جوش و جذبہ نہیں ہے، اور نون لیگ کا تو سیالکوٹ میں ڈنکا بجا ہوا ہے۔ اب یہ 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات میں پتہ چلے گا کہ ان کے سپورٹرز، ان کے ووٹرز ان کو کہاں تک لے کے جاتے ہیں، کہاں تک ان کا ساتھ دیتے ہیں، اور ان کو کہاں کون سی نشست پہ کس کو بٹھایا جاتا ہے۔ یہ سب ووٹرز اور سپورٹرز کا کام ہے۔ امیدواران تو ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں، ہر رے کے ڈیروں پہ کہیں پہ فش فرائی کھائی جا رہی ہے، کہیں پہ ڈرائی فروٹ کھایا جا رہا ہے، اور کہیں پہ کچھ کھایا جا رہا ہے، کہیں پہ چائے، کہیں پہ سوپ۔ یہ سب امیدوار تو اب لگے ہوئے ہیں اپنے سپورٹرز کو لے کے، اپنے ووٹرز کو لے کے، مگر اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ان کے ساتھ کتنی وفا کرتے ہیں، کیسے ان کو اس مقصد میں کامیاب کرتے ہیں اور ان کو ان کی نشست سے کامیاب کرواتے ہیں۔ یہ سیالکوٹ کی عوام کے ہاتھ میں ہے، ان کے ووٹ، ان کے سپورٹرز، ان کے ووٹرز کیسے ہیں، کہاں تک ان کو لے کے جاتے ہیں۔ یہ 8 فروری کو ہونے والے انتخابات میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں